माहौल ऐसा ही, मजबूरियां बन गई बानियान की भी कि अगर फलां को बुलाओगे तो मजमा ज्यादा, फलां को नहीं बुलाओगे तो मजमा नहीं आएगा। सामीन मोहतरम, आजादारी सैयद शुहदा मजमों की मोहताज नहीं। मेरे सादिक इमाम ने इरशाद फरमाया कि अगर एक शख्स हो, सादिक हो पढ़ने वाला और सादिक हो सुनने वाला, मजलिस का सवाब मिल जाता है। हम आज किन चक्रों में पड़ गए, फलां को बुलाएंगे मजमा आएगा, उसी को बुलाओ, फलां को नहीं बुलाओगे तो मजमा नहीं आएगा। लिहाज सामीन मोहतरम, मजलिस को मजमों का जरिया मोहताज ना बनाओ, मजलिस करवाओ तो सिर्फ और सिर्फ जाते तौहीद के लिए। अल्लामा मजलिसी कहते हैं कि मैं परेशान हो गया, दो ही अमल ऐसे थे जो खुदा की बारगाह में रद्द हो गए, परेशान हो गए। आवाज़े तौहीद आई, अल्लामा मजलिसी बख्श हमने तुझे दिया है। जब कहा ना बख्श दिया है तो मेरा हौसला बढ़ा, हिम्मत की, कहा परवरदिगार कौन सा अमल है जिसको तूने मेरी बख्शिश का जरिया करार दिया। ये तो दो अमल अजीम थे जो रद्द हो गए। आवाज़े तौहीद आई, अल्लामा मजलिसी तू बाजार से फ्रूट लेके घर की तरफ जा रहा था, एक खातून थी गली से गुजर हुआ, एक खातून तेरे आगे थी, उसका बच्चे का रुख तेरी तरफ था, बच्चे ने रट लगाई, रोना शुरू कर दिया, माँ मुझे भी फ्रूट चाहिए। माँ कहती अगर तेरा बाप जिंदा होता तो मैं तुझे लेके देती, नहीं है पैसे। बस अल्लामा मजलिसी एक सेब तूने अपने शापर से निकाल के उसको दिया। माँ ने देखा बच्चा जो रो रहा था चुप कर गया, देखा तो उसके हाथ में फल था, तो उसने हाथ उठा के कहा परवरदिगारा जिस तरह इसने मेरे यतीम पे हाल पे रहम किया, तू भी इसके हाल पे रहम फरमा। बस वो एक अमल ऐसा था जो तूने मेरी रजा के लिए किया। कुरान कहता है कि अहसन अमल, कोई थोड़ा सा अमल करो, शर्त यह है कि रजाए परवरदिगार हो, खुदा राजी हो जाए। बंदों के राजी हो जाने से अजर नहीं मिलता। बस सामीन मोहतरम, वक्त के दामन में गुंजाइश नहीं, जितना मेरा टाइम था वो तकरीबन 5-10 मिनट बाकी हैं। इज्जत भी बड़ी थी, मुसीबत भी बड़ी थी। रवायात में मिलता है जब मेरी आकाज़ादी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा नाना की वफात के बाद एक दिन बाबे अली के पास आई, बाबा दिल चाहता है आज रोज़े रसूल की ज़ियारत को जाऊं। अल्लाह फरमाते हैं बेटी ज़ैनब अभी दिन है और तू ज़ैनब है, अजरुकुम अल्लाह। बस बीबी समझ गई, जब रात हुई ना तो फिर बाबा जान दिल चाहता है आज रोज़े रसूल की ज़ियारत को जाऊं। मेरे मौला ने इमाम हसन को बुलाया, इमाम हुसैन को बुलाया, दो इस्मतों के दरमियान मेरी आकाज़ादी ने रोज़े रसूल की तरफ चलना शुरू किया। जब रोज़े रसूल के करीब पहुंची ना मेरी आकाज़ादी, तो इमाम हसन फरमाते हैं बहन ज़ैनब ज़रा रुक जा। क्यों भैया, क्या बाबा से इजाज़त लेके नहीं आई? कहा बहन कोई शक नहीं, मैं देखना चाहता हूँ, हो सकता है मेरे नाना की कब्र पे मेरे नाने का सहाबी कुरान की तिलावत कर रहा हो, मैं चिराग बुझाना चाहता हूँ, कहीं उस सहाबी की नजर ज़ैनब तेरे साए पे ना पड़ जाए।
امام حسن آگے بڑھے، چراغ کو بجھایا، میں کہوں گا اے امام حسن مجتبی، کجا صحابی کی نظر، کجا شرابی کی نظر۔ عزادارو، جب یزید کی بیوی ہندہ نے اصرار کیا نا کہ ہم نے قیدیوں کو دیکھنا ہے، سادات غیر سادات معاف کرنا، یزید کی بیوی کے لیے کرسی لائی گئی اور کرسی اس مقام پہ رکھی گئی جہاں میری مشہزادی زینب زمین پہ بیٹھی تھی۔ عزادارو، ہندہ کرسی پہ بیٹھ کے کہتی ہے، قائدن بتا سکتی ہے تو کس شہر کے رہنے والی ہے؟ بی بی کہتی ہے، من مدینہ رسول اللہ۔ علامہ دستغیب لکھتے ہیں جب مدینہ رسول کا نام آنا تھا نا، نہ جانے کیا کشش تھی، کہتے ہیں سکت ہند عن الکرسی، ہندہ سے کرسی چھوٹ گئی۔ ہندہ زمین پہ بیٹھ کے کہتی ہے، قائدن اگر تو واقعاً مدینے کے رہنے والی ہے، بتا آثار فینا علی ابن ابی طالب، کیا علی کے ابو طالب کے لخت جگر علی کو جانتی ہے؟ بی بی کہتی ہے، جس طرح میں جانتی ہوں کوئی نہیں جانتا۔ ہندہ نے پھر سوال کیا، آثار فینا حسن ابن علی، کیا علی کے لخت جگر حسن کو جانتی ہے؟ بی بی نے کہا ہوگا، ہندہ وہ بہن بھائی کو کیسے بلا سکتی ہے جس بہن نے 70 جگر کے ٹکڑے اپنے ہاتھوں پہ لیے ہوں گے۔ بی بی کہتی ہے، جس طرح میں جانتی ہوں کائنات میں کوئی نہیں جانتا۔ عزادارو، ہندہ نے پھر سوال کیا، آثار فینا حسین ابن علی، کیا علی کے لخت جگر حسین کو جانتی ہے؟ بی بی نے کہا ہوگا، جس طرح میں جانتی ہوں کوئی نہیں جانتا۔ عزادارو، علامہ دستغیب لکھتے ہیں اب جو سوال کر رہی تھی نا، اب اس نے انداز بدلا۔ انداز کیا ہے کہ یہ اپنی جگہ سے اٹھی، بی بی کے قریب آئی، اپنا منہ بی بی کے کان کے قریب لگا کے ایک مرتبہ دائیں دیکھا، ایک مرتبہ بائیں دیکھا، سوچا جو اب نام لینے والی ہوں کوئی غیر تو نہیں سن رہا، دیکھ کے کہتی ہے، آثار فینا زینب بنت علی، کیا علی کی بیٹی زینب کو جانتی ہے؟ بی بی کہتی ہے، بی بی نے جو نقاب کیا تھا نا بالوں کا، وہ نقاب الٹایا، الٹا کے کہا، پہچان، انا زینب بنت علی، میں علی کی بیٹی زینب ہوں۔ پڑھنے والے پڑھ رہا تھا کہ ہندہ ماتم کر کے کہتی ہے، اگر زینب تو ہے بتا عباس کہاں گئے؟ بی بی کہتی ہے، وہ ہندہ نہ خود لو نہ مجھے رلا، وہ دیکھ رہی ہے گھوڑے کی گردن میں عباس کا سر۔ عزادارو، ہندہ کہتی ہے، بی بی تمام شہداء کے سر نیزوں پہ بلند ہے، عباس کا سر گھوڑے کی گردن میں کیوں؟ بی بی کہتی ہے، کئی مرتبہ عباس کا سر نیزے پہ بلند ہوا، مگر جب اس کی نظر میرے ننگے سر پہ پڑتی ہے، کہتے ہیں، زینب میں شرمندہ ہوں۔ اللہ لعنت اللہ علی قوم الظالمین وسيعلم الذين أيهم انقلبوا